सानिया मॉडल टाउन इन्होंने किया था ना, जब चीफ मिनिस्टर थे शहबाज शरीफ साहब, और इन्होंने 12 घंटे से 16 घंटे से ज़्यादा लाहौर के दिल में जब इन्होंने निहत्ते लोगों के ऊपर गोलियां चलाई थी ना, और जब गुलो बट पुलिस को लेके लोगों के ऊपर हमलावर हो रहे थे, तब भी इन्होंने उसको डिनाई किया। यहाँ पे जो मेरे साथ एक स्टेट ऑफ माइंड के साथ सुल्तान राही के तुसी इंज कर लो, तुसी उंज कर लो, वी आर नॉट इन अ सम फिल्मी सिचुएशन। आपको ये विर्द और ये तस्बी PMLN को जनरल फैज वाले भी खुद ही गले पड़ेगी। जेल के अंदर बेगुनाह रखा हुआ है, इसके बावजूद हम इतने बड़े दिल का मुजाहरा करें एंड वी बिलीव इन पॉलिटिकल डायलॉग। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो अपना एक मेच्योरिटी लेवल कर दिया। अब ये हुकूमत की जिम्मेवारी, लेकिन बात की जब फुटेज आई, जब बात के वो आए ना एविडेंस, तो उसमें सानिया मॉडल टाउन में ये था कि निहत्ते लोगों पे, खवातीन पे और प्रेगनेंट खवातीन के मुंह के ऊपर इन्होंने गोलियां चलाई। ये एक मुसल्लमा हकीकत है, ये डिनाइल में चले जाएं। और तलाल साहब की हुकूमत के हाथों मुझ समेत तमाम खवातीन सड़कों के ऊपर घसीटी जाती हैं। हमें जो है वो जेल के अंदर डाला जाता है, कभी 16 MPO के तहत, कभी 3 MPO के तहत। वाटर कैनन भी खाए हैं, शेलिंग भी खाई है, रबड़ की गोलियां भी खाई हैं, लाठी चार्ज भी खाया है। कि PMLN जितनी मर्जी दलीलें दे दें निहत्ते लोगों के ऊपर, और मुझे ये खुशी है कि आज काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में तलाल चौधरी ने यह बात एक्सेप्ट की है एज ए सेनेटर ऑफ PMLN। इन्होंने कहा कि न फौज ने गोली चलाई, न किसी और महकमे ने गोली चलाई। इन्होंने कहा कि हुकूमत ने, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को बुलाया, उसकी इमा के पर उन्होंने कहा कि हमने ऑपरेशन किया और गोली चलाई। जरताज गुल का तलाल चौधरी पर वार, तलाल चौधरी को चुप लग गई। जरताज गुल ने शहबाज शरीफ को कातिल करार दे दिया। आइए इस वीडियो में देखते हैं कि जरताज गुल इस बारे में क्या कह रही हैं। इसके बावजूद हम इतने बड़े दिल का मुजाहरा करें एंड वी बिलीव इन पॉलिटिकल डायलॉग। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो अपना एक मेच्योरिटी लेवल कर दिया। अब ये हुकूमत की जिम्मेवारी। सिर्फ 2-3 बातें मैंने आपसे टाइम कहा था। तलाल साहब ने फरमाया कि इनके ऊपर केसेस हमने FIR किए थे। मेरी मेमोरी लेन में तो ये, हालांकि मैं पठान हूँ, शायद इतना ना बात में कर सके, मुझे याद है इन्होंने जुडिशरी को कहा था कि आप लोग बुत हैं, पीसी वाले, आज उन्होंने कहा कि हम आपके बुतों को और आपके उसको तोड़ेंगे, और किसी ने कहा था कि हम पता नहीं आपको चने चबवाएंगे, हम लोहे के चने का, पता नहीं समथिंग लाइक दैट। इनको इस बात पे डिस्क्वालीफाई किया गया था, हमने कोई FIR नहीं की थी। दूसरा, आप लोगों ने फरमाया, इन्होंने फरमाया कि जी रेट ऑफ गवर्नमेंट हम लोगों ने, मेरी बात नहीं रेट ऑफ गवर्नमेंट नहीं FIR आपने सारों पे बहुत दी, चले बहरहाल रेट ऑफ गवर्नमेंट इन्होंने कहा कि रेट ऑफ गवर्नमेंट अपने बराबर के लोगों से, या बराबर जो बैन आउटफिट्स है ना, उसके ऊपर आप कायम करें। ताकत के आप पीसफुल प्रोटेस्टर के ऊपर गोली चलाने से। एक और नुकता जो ये अभी उठाएंगे, यहाँ पे जो मेरे साथ एक स्टेट ऑफ माइंड के साथ सुल्तान राही के तुसी इंज कर लो, तुसी उंज कर लो, वी आर नॉट इन अ सम फिल्मी सिचुएशन। आपको ये विर्द और ये तस्बी PMLN को जनरल फैज वाले भी खुद ही गले पड़ेगी। हमारे इस बात से कोई ताल्लुक नहीं है। आप अपने जो कार्ड्स खेलने, आप अपने सारे सियासी कार्ड्स खेल लें पूरे, फिर हमसे बात कर लीजिए। हमारी अपनी एक पॉलिटिकल जमात है, नाम जनरल ज़ियाउल हक की गोद है, न जनरल जिलानी की गोद में आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी एक जदोजहद है। हम वोट लेकर आते हैं, बुरका पहन के या कार की डिग्गी में नहीं आते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के ऊपर बिलीव करती है। हमने अपने मेच्योरिटी शो की है। अगर इसको कोई अपनी कमजोरी समझता है, और यहाँ पे जो मेरे साथ एक स्टेट ऑफ माइंड के साथ सुल्तान राही के तुसी इंज कर लो, तुसी उंज कर लो, वी आर नॉट इन अ सम फिल्मी सिचुएशन। हम किसी फिल्म, पंजाबी फिल्म के अंदर नहीं बैठे हुए हैं। रियलिटी ये है कि आपने लोगों को, निहत्ते लोगों को गोलियां मारी है, आप डिनाई करें, ये आपके गले पड़ेगी। आपने इलेक्शन चोरी किया, आप डिनाई करें, ये आपके गले पड़ेगी। आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म करने की कोशिश की, हम वापस आए, ताकत के साथ वापस आए। तो इसलिए जो आप इस तरीके की बात करें, उसको मार देंगे, इसको मार देंगे, हम पर्दा डाल देंगे, इससे आपकी जान नहीं छूटनी। आप ये एक्सेप्ट कर लें कि आपने एक दिन मुंह दिखाना है, आपने लोगों को भी दिखाना है, आपने अल्लाह को भी मुंह दिखाना है। हाँ, अगर आप सुल्तान राही की पंजाबी की फिल्मों के ऊपर डायलॉग बाजी करेंगे तो आई एम सॉरी, आप पहले भी 5 साल डिस्क्वालीफाइड हो चुके हैं जब आपने जजों को बुत कहा। आप अभी भी बेहतर ये जो बयानबाजी या जो जिसको आप सुल्तान राही कह रहे हैं, इट इज गुड फॉर ऑप्टिक्स, इट इज गुड फॉर ऑप्टिक्स, उस चीज के करीब तर है जो तरीके इंसाफ से हमने देखी है ना पिछले 4-5 साल में। सुन लें, इसके बाद मुझे ब्रेक के बाद इसका जवाब दीजिएगा। मैं अगर ये कहा जाता है कि जी 20-24 इलेक्शन किसी और ने जीता, मैंडेट किसी और का था, दे किसी और को दिया, तो फिर 2018 से मामला शुरू करना पड़ेगा। आप 2018 का हमारा मैंडेट वापस लौटा दें, हम उसको लेके अपनी टर्म पूरी कर लेते हैं, फिर आप 2024 का मैंडेट ले लें और फिर उसकी टर्म पूरी कर लें। 2 wrongs don't make 1 right। मैं तो कह रहा हूं ये हमारा इल्जाम नहीं। उन्होंने कहा, आप ये कहते हैं 24, हम कहते हैं 18 भी चोरी हुआ। आप 18 का मैंडेट हमें दे दें, हम अपना टर्म पूरा करें, फिर आप 24 का मैंडेट ले। मैंने कहा ना जी, हमारा ਤੁਹਾਡੇ ਵਜ਼ੀਰ नाइब वजीर आजम ने चंगा पली नहीं साड़े सानिया मॉडल टाउन इन्होंने किया था ना, जब चीफ मिनिस्टर थे शहबाज शरीफ साहब,
اور انہوں نے 12 گھنٹے سے 16 گھنٹے سے زیادہ لاہور کے دل میں جب انہوں نے نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائی تھی نا، اور جب گلو بٹ پولیس کو لے کے لوگوں کے اوپر حملہ آور ہو رہے تھے، تب بھی انہوں نے اس کو ڈینائی کیا تھا. لیکن بعد کی جب فوٹیج آئی، جب بعد کے وہ آئے نا ایویڈنس، تو اس میں ثانیہ ماڈل ٹاؤن میں یہ تھا کہ نہتے لوگوں پہ، خواتین پہ اور پریگننٹ خواتین کے موقع اوپر انہوں نے گولیاں چلائی. یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے، یہ ڈینائل میں چلے جائیں. اور طلال صاحب کی حکومت کے ہاتھوں مجھ سمیت تمام خواتین سڑکوں کے اوپر گھسیٹی جاتی ہیں. ہمیں جو ہے وہ جیل کے اندر ڈالا جاتا ہے، کبھی 16 MPO کے تحت، کبھی 3 MPO کے تحت. واٹر کینن بھی کھائے ہیں، شیلنگ بھی کھائی ہے، ربڑ کی گولیاں بھی کھائی ہیں، لاٹھی چارج بھی کھایا ہے، سب ان کی حکومت کے دور میں. لیکن اس وقت جب 12 گھنٹے بجلی بند کر کے لوگوں کو پر آپریشن کیا گیا تو آپ چاہے سنگھ جانی دے دیتے، ٹھیک ہے، آپ نے دی، آپ نے آفر کی، سنگھ جانی کی آفر کی، آپ جس کی آپ نے مثالیں دی کہ فلانا جب مہنگائی مقام مارچ کے لیے آیا تو پھر اس وقت بھی فلانی جگہ پہ بیٹھ گئے. کیا اس کے باوجود جو انہوں نے آفر کی، اگر اس آفر پہ پاکستان تحریک انصاف کے پیسفل پروٹیسٹر نہیں گئے، جو میں رجسٹرڈ کرنا چاہتی ہوں، آپ ویڈیوز دیکھیں جس میں وہ پاکستان کا قومی ترانہ وہاں پہ پڑھ رہے ہیں، وہاں پہ ان کے پاس، طلال چودھری کی حکومت کے پاس کوئی دلیل ہے کہ اس کے اوپر گولی چلائیں؟ کہ PMLN جتنی مرضی دلیلیں دے دیں نہتے لوگوں کے اوپر. اور مجھے یہ خوشی ہے کہ آج کاشف عباسی کے پروگرام آف دا ریکارڈ میں طلال چودھری نے یہ بات ایکسپٹ کی ہے ایز اے سینیٹر آف PMLN. انہوں نے کہا کہ نہ فوج نے گولی چلائی، نہ کسی اور محکمے نے گولی چلائی. انہوں نے کہا کہ حکومت نے، شہباز شریف کی حکومت نے لا انفورسمنٹ ایجنسی کو بلایا، اس کی ایما کے پر انہوں نے کہا کہ ہم نے آپریشن کیا اور گولی چلائی. کیونکہ جب آپ ہمارے آگے، جب ہم FIR کی بات کرتے ہیں، انڈیسائیڈڈ ہے کہ انہوں نے یہی کہا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے کا ریکارڈ نکلوا لے، انہوں نے کہا کہ حکومت کی ایما کے اوپر گولی چلی، حکومت نے فوج کو بلایا. اور وہ تقریر کی بات کر رہی ہے میرے خیال جو آپ تقریر کرتے ہیں. ابھی انہوں نے کہا دوسرا، کاشف جب عباسی سے میری بات سنیں، جب ہم جاتے ہیں نا تو لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ آپ کس کے خلاف FIR لکھوائیں گے. آج آپ کے پروگرام میں طلال چودھری صاحب نے ایکسپٹ کر لیا ہے کہ جتنی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی تھی انہوں نے اپنی مرضی نہیں کی، ان کی ایما کے اوپر انہوں نے سب کچھ کیا، لہٰذا اب یہی جواب دے گئے گے. they cannot get away with it. سر وہ اصل سوال یہ ہے، جس طرح اب تو آپ لوگوں نے ایک پنڈوراز باکس کھول دیا ڈار صاحب نے یہ کہہ کے کہ فائرنگ ہوئی. وہاں پہ ان کے پاس، طلال چودھری کی حکومت کے پاس کوئی دلیل ہے کہ اس کے اوپر گولی چلائیں؟ ان کے پاس کوئی دلیل ہے کہ ان کو ٹریپ کریں؟ اور انہوں نے کہا کہ ہم ہمیں کسی کے پاس لے جائیں. میں ان کو لے جاتی ہوں، ڈیرہ غازی خان آ جائیں، شفیق لنڈ کے گھر چلتے ہیں، میرے ساتھ والے حلقے سے اس کا تعلق ہے. 3 دن اس کی لاش جو ہے وہ ہاسپٹل کے اندر رہی ہے. اس کے گھر والوں سے ایفیڈیوٹ لکھتے رہے کہ تم یہ لاش تبھی دفناؤ گے جب تم لکھ کے دو گے کہ یہ ایکسیڈنٹ میں فوت ہوا ہے. آئے میرے ساتھ، میں ان کو وہاں پہ لے کر چلتی ہوں. دوسرا انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ایویڈنس نہ ہوتا یا اگر نہتے لوگوں کے پاس اگر کوئی ہتھیار ہوتا، میرا خیال ہے کہ چونکہ ان کی سیاست اس قدر لاٹھی گولی کی سرکار کی ہو گئی ہے، اس قدر ڈینائل میں چلے گئے، اس قدر ان کو زبردستی حکومت کرنے کی عادت پڑ گئی ہے